5 अगस्त के गैर कानूनी भारतीय इकदाम और मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज के मुहासरे का 1 साल। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर, शहर शहर करिया करिया कश्मीरियों से यकजहती का भरपूर इजहार। सायरन बजाए गए, पूरे मुल्क में 1 मिनट की खामोशी, ट्रैफिक रुक गई। इस्लामाबाद में शाहराए दस्तूर पर यकजहती कश्मीर रैली। सदर मुमलिकत, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली और शाह महमूद कुरैशी समेत वफाकी वज़रा की शिरकत। मोदी सरकार को कश्मीरियों की शनाख्त छीनने नहीं देंगे, शुरका पुरअज़्म। भारत के खिलाफ नारेबाजी। हिंदुस्तान ने जो गासिबाना कब्जा किया हुआ है कश्मीर के ऊपर, उस धरती पर भी आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर एक प्रोटेस्ट मनाया जा रहा है। और दुनिया के एस्टिमेट ये हैं कि कश्मीर की जो इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर है, उसकी मईशत पर $4 अरब का नुकसान हुआ है उसकी मईशत को। अक़वाम दुनिया से मेरी अपील ये है कि देखो कितना जुल्म हो रहा है। पिछले 1 साल से मकबूजा कश्मीर में फौजी मुहासरा, जुल्म की इंतहा। भारतीय तसल्लुत के खिलाफ पूरी दुनिया में आवाज उठाई जा रही है। मोदी की हिंदुत्व सोच ने खित्ते का अमन खतरे में डाल दिया। अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी भारतीय मजालिम का नोटिस ले, सदर मुमलिकत। यौम इस्तेहसाल कश्मीर, वज़ीर आज़म का आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली से खिताब शेड्यूल। हुकूमत ने मोदी सरकार के फाशिस्ट एजेंडे को पूरी तरह बेनकाब किया। कश्मीर के सफीर के तौर पर अपना काम जारी रखूंगा, वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। 1 साल की आपकी पॉलिसी का नफाज हो गया। मैं आपको दावत दे रहा हूँ, आइए मुज़फ़्फ़राबाद में कश्मीरियों से मुखातिब हो जाएं और देख लें कि आपको किस किस्म का इस्तकबाल मिलता है। कश्मीरी रेफरेंडम जब होगा, अवाम का रेफरेंडम आज ही हो जाएगा। मेरा चैलेंज है, कबूल करो अगर हिम्मत है, कबूल करो अगर हिम्मत नहीं है तो नजरसानी करो। भारत का मकरूह चेहरा बेनकाब होगा। मकबूजा वादी में इंसानियत सोज मजालिम से दुनिया बेखबर नहीं। अगर हिम्मत है तो अवामी रेफरेंडम कराओ, वरना गैर कानूनी इक़दाम पर नजर सानी करो। शाह महमूद कुरैशी का मोदी को चैलेंज। महसूर मजलूम कश्मीरी, भारतीय रियासती बर्बरियत की जिंदा मिसाल। आलमी बरादरी को बावर कराना चाहते हैं। भारत को कश्मीरियों पर किए जाने वाले जुल्म का हिसाब देना होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का यौम इस्तेहसाल पर रैली से खिताब। लाहौर में गवर्नर पंजाब और वजीर आला की क़यादत में रैली। शुरका की भारत के खिलाफ नारेबाजी। आज़ादी के हुसूल तक कश्मीरियों के शाना बशाना खड़े हैं चौधरी सरवर। भारत का मुतकब्बराना रवैया पूरे खित्ते के लिए खतरा है, सरदार उस्मान बुज़दार। यौम इस्तेहसाल पर वज़ीर आला सिंध की ज़ेर क़यादत कश्मीर यकजहती रैली। 365 दिन का तवील तरीन कर्फ्यू भी कश्मीरियों को ना झुका सका। भारत के हिस्से में रुसवाई के सिवा कुछ नहीं। आज़ादी की जदोजहद में कश्मीरियों के साथ खड़े हैं मुराद अली शाह। कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती के लिए तहरीक इंसाफ का कराची से सक्खर तक ट्रेन मार्च। शुरका के कश्मीरियों के हक में नारे। मोदी का बदसूरत चेहरा बेनकाब करते रहेंगे। पाकिस्तान का सियासी नक्शा अवाम के दिलों की तर्जुमानी है, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल। पेशावर में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान की क़यादत में रैली। कश्मीरियों से भरपूर यकजहती का इजहार। 5 अगस्त का गैर कानूनी इक़दाम नामंजूर। शुरका की भारत के खिलाफ नारेबाजी। तवील फौजी मुहासरे से कश्मीरी खौफ का शिकार। खित्ते पर जंग के बादल मंडला रहे हैं। भारत कश्मीरियों को अपने ही मुल्क में दूसरे दर्जे का शहरी बनाना चाहता है। यौम इस्तेहसाल पर सदर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का पैगाम।
کشمیری ہوں میں، خواتین بھی حق خود ارادیت کی تحریک میں شانہ بشانہ۔ 5 اگست کے غیر قانونی بھارتی اقدام کی مناسبت سے ISPR کا نیا پرومو جاری۔ بھارت کے غیر قانونی اقدام کے خلاف پوری قوم ہم آواز، جا چھوڑ دے میری وادی، بچے بوڑھے اور جوانوں کی زبان پر ایک ہی نغمہ، کشمیر کی آزادی تک جنگ رہے گی، خواتین بھی پرعزم۔ کورونا کا پھیلاؤ کم، ایک دن میں 15 اموات، تعداد 6014 ہو گئی، ملک بھر میں 2,81,136 شہری متاثر، سندھ میں 1,22,000، پنجاب میں 93,571 مریض، خیبر پختونخوا میں 34,324، بلوچستان میں 11,780 کیسز۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز اور میں ہوں عمر دراز گوندل۔ میں ہوں مریم ذیشان۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیلات اس بریک کے بعد۔ 5 اگست کے غیر قانونی بھارتی اقدام اور مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجی محاصرے کا 1 سال، پاکستان سمیت دنیا بھر میں یوم استحصال کشمیر منایا جا رہا ہے۔ شہر شہر کریا کریا کشمیریوں سے یکجہتی کا بھرپور اظہار کیا جا رہا ہے۔ آج سائرن بجائے گئے، پورے ملک میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی، اس دوران سڑکوں پر ٹریفک رک گئی۔ آپ کو بتائیں کہ 1 سال مکمل ہو گیا ہے، بھارت نے 370 کا جو آرٹیکل تھا اس کا خاتمہ کیا، جس کے بعد آج پاکستانی 1 سال مکمل ہونے پر اس دن کو یوم استحصال کشمیر کے طور پر منا رہے ہیں۔ قابض بھارتی فوج کے ظلم و ستم جاری ہیں، ایسے میں آج پورے پاکستان میں ہر جگہ، شہر ہوں یا گاؤں ہوں، ملک کا کوئی بھی علاقہ ہو، وہاں پر کشمیریوں سے یکجہتی کا بھرپور اظہار کیا جا رہا ہے۔ آج ملک بھر میں سائرنز بجائے گئے، پورے ملک میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ لاہور، اسلام آباد، مظفر آباد، کراچی، بہاولپور، پیر محل، میرپور، پشاور اور دیگر کئی علاقوں میں آج ریلیوں کا اہتمام کیا گیا۔ لاہور کی بات کریں تو لاہور کے اندر پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار اور گورنر پنجاب چودھری سرور نے ریلی کی قیادت کی، جبکہ اگر کراچی کی بات کی جائے تو وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے ریلی کی قیادت کی۔ اس موقع پہ انہوں نے گفتگو بھی کی اور کہا کہ 1 سال کے دوران اس ظلم و ستم کے باوجود کشمیریوں کا حوصلہ بھارت نہیں توڑ سکا۔ وزیر اعظم عمران خان نے آج کے دن کی مناسبت سے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ یوم استحصال پر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں، اقوام عالم کے سامنے کشمیریوں کی خواہشات کی ترجمانی کی۔ یہ بھی کہا کہ اقوام متحدہ میں ہندوتوا اور مودی کی نسل پرستانہ حکومت کو بھی نقاب کیا گیا۔ آج آزاد جموں و کشمیر اسمبلی سے وزیر اعظم عمران خان خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ بھارت ظالمانہ اقدامات سے کشمیریوں کی آواز کو دبانا چاہتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کشمیریوں کا سفیر بن کر ان کی آواز بنوں گا۔ گزشتہ روز پرعزم طریقے سے پاکستان کا سیاسی نقشہ جاری کیا۔ وزیر اعظم پاکستان آج آزاد جموں کشمیر کی اسمبلی سے خطاب کریں گے اور اب وہ مظفر آباد کے لیے روانہ بھی ہو چکے ہیں۔ آج کے دن کی مناسبت سے انہوں نے کہا کہ آج کشمیریوں کے ساتھ پاکستانی قوم یکجہتی کا اظہار کرتی ہے۔ جبکہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کا کہنا ہے کہ بھارت نے کشمیر کی زمین پر قبضہ کر رکھا ہے اور انڈیا کے غیر قانونی قبضے سے مقامی معیشت کو نقصان پہنچا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے اسرائیل سے ظلم سیکھا، پیلٹ گنز کا استعمال کیا۔ وہ اسلام آباد میں کشمیر ریلی سے خطاب کر رہے تھے۔ 72 سال سے اور اس سے پہلے ڈوگرا راج سے کشمیریوں کے اوپر ظلم ہوتا آیا ہے۔ انہوں نے پچھلے دنوں کئی سال سے اسرائیل سے سیکھا ہے کہ وہاں کی ڈیموگرافی کو کیسے بدلا جائے۔ اسرائیل سے ظلم کرنے کی ٹیکنالوجیز لی ہے، پیلٹ گنز کا استعمال اسرائیل سے لیا ہے۔ اقوام متحدہ اپنے وعدوں پر پورا اترے۔ اقوامان دنیا سے میری اپیل یہ ہے کہ دیکھو کتنا ظلم ہو رہا ہے۔ OIC سے میری اپیل ہے کہ اس بات کو سمجھیں اور اس بات کو کشمیریوں کا ساتھ دیں۔
भारत के मकबूजा जम्मू और कश्मीर की गैराइनी तौर पर हैसियत बदलने का 1 साल मुकम्मल हो गया। मोदी सरकार के इस इक़दाम के खिलाफ पाकिस्तान भर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। इस्लामाबाद में कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए बड़ी रैलियां निकाली गईं। सदर मुमलिकत, चेयरमैन सेनेट और वफाकी वज़रा ने शिरकत की। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। मकबूजा कश्मीर में भारत के गैर कानूनी इकदाम के खिलाफ पूरी कौम हम आवाज। मुल्क भर में तकारीब और रैलियां, शहर शहर करिया करिया कश्मीरियों से इजहार यकजहती। इस्लामाबाद में शाहराह दस्तूर पर वजीर खारजा शाह महमूद की जेर क़यादत यकजहती कश्मीर रैली निकाली गई, जिसमें सदर ममलिकत आरिफ अलवी, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, वफाकी वज़रा, सेनेटर्स और शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए शुरा ने 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की। इस मौका पर वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि रैली अवाम का कश्मीर से मुतल्लिक रेफरेंडम है। कश्मीरी रेफरेंडम जब होगा, अवाम का रेफरेंडम आज ही हो जाएगा। मेरा चैलेंज है, कबूल करो, अगर हिम्मत है कबूल करो, अगर हिम्मत नहीं है तो नजरसानी। इस्लामाबाद में ही वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज की क़यादत में भी रैली निकाली गई, जिसमें मुख्तलिफ मकातब फिक्र के अफराद की बड़ी तादाद शरीक हुई। शुरका कश्मीरी भाइयों के हक में नारेबाजी करते रहे। इस मौके पर वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज का कहना था कि महसूर मजलूम कश्मीरी रियासती बर्बरियत की जिंदा मिसाल है। आलमी बरादरी को बावर कराना चाहते हैं कि भारत को कश्मीरियों पर किए जाने वाले जुल्म का हिसाब देना होगा।